बुलेटिन में एक और खबर शामिल करते हैं। हारूनाबाद से हमारे नुमाइंदा खसूसी अलरखा बाबर की रिपोर्ट के मुताबिक इलेक्शन कमीशन, सुप्रीम कोर्ट, इंतजामी इदारे कहाँ हैं, मेयर इंशाअल्लाह हाफिज नईम रहमान ही होंगे। वलीद नासिर चौधरी अमीर जमात इस्लामी जिला भावनगर कराची में शैतानियत का नंगा नाच, पीपल्स पार्टी का धौंस धांधली का बदतरीन मुजाहरा कर रही है। तिजोरियों के मुंह खोल दिए गए हैं, चेयरमैन को अगवा और ओछे हथकंडों से डी ट्रैप किया जा रहा है। जमहूरियत और कौमी इंतखाबात करप्शन ज़्यादा बनाने के अमल की मज़ाहमत करते हैं। पीपल्स पार्टी ने सिंध को अंधेरे दिए, अब कराची मिनी पाकिस्तान रहे सही। मईशत का तबाह करने, ज़ाती मफादात की भेंट चढ़ाने का मंसूबा जमात इस्लामी कामयाब नहीं होने देगी। इस वक्त कराची की तरक्की के पहिए को चलाने की सिर्फ और सिर्फ एक ही सूरत है कि मेयर कराची हाफिज नईम रहमान हो। माजी में जमात इस्लामी की कराची के मुतालिक कारनामे सुनहरे हरूफ में लिखे गए हैं। अब्दुल सत्तार अफगानी और नेमतुल्लाह खान ने कराची को अमन का गहवारा बनाया। मईशत बेहतर की अवाम का एतमाद हासिल है, मगर ताला आजमाओ खुद गर्ज अफराद ने अपनी अना की तस्कीन और जेबें भरने के लिए कराची को सितम का निशाना बनाया। इन ख्यालात का इजहार जमात इस्लामी जिला भावनगर के जिम्मेदारान जिला वलीद नासिर चौधरी, अमीर शहर सैयद मसूद इकबाल, अमीर तहसील हाफिज अब्दुल गफार, डॉक्टर बशीर अहमद कर्ल, मलिक अजीज़ रहमान, उमर खान, इफ्तिखार अहमद ढुड्डी, डॉक्टर काजी अब्दुल्ला और नौजवान के कायद मुबशर इनाम और अली मुर्तज़ा जट ने खिताब किया। जमात इस्लामी जिला भावनगर। ये जमात इस्लामी का शहर है, इसके ऊपर हमेशा जमात इस्लामी ने हुकूमत नहीं की। जमात इस्लामी ने हमेशा कराची की खिदमत की है, लेकिन वो लोग जो ये समझते हैं कि कराची जो पाकिस्तान की हब है, जो इसका तजारती शहर है, इसको कंट्रोल करो, पाकिस्तान की मैशत कंट्रोल के अंदर आ जाएगी, ये उनकी भूल है। ये आज़ाद लोगों का शहर है। ये ना समझे कि कराची सिर्फ कराची वालों का है। कराची, मेरा दिल उस कराची हाफिज नईम के साथ धड़कता है। अगर कराची में हाफिज नईम के साथ आप लोगों ने किसी किस्म की कोई फेंकी की, हम आपका मुंह लाल करके रख देंगे। ये जमात इस्लामी है, इसका तारुफ आप देखिए। हम लोग फांसी के फंदों पर झूल सकते हैं, लेकिन असूलों के ऊपर सौदेबाजी नहीं कर सकते। आज ये नौजवान सुबह के वक्त से फजर के वक्त अपने नाश्ते को छोड़कर इस जद्दोजहद के अंदर, हाफिज नईम की जद्दोजहद के अंदर अपना हिस्सा डालने के लिए इस चौक के अंदर खड़े हैं। मैं इनको खराज तहसीन पेश करता हूँ कि अल्लाह ताला आपकी इस कुर्बानी को कबूल फरमाए कि आप खालिस्तन लिल्लाह सिर्फ हाफिज नईम के लिए, आप पाकिस्तान के अंदर इस्लाम के लिए, आप पाकिस्तान के अंदर आदलाना निज़ाम के लिए यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं। मेरे दोस्तों, एक लंबी जद्दोजहद का एहसास हमें है। हम ये पूरी लंबी जद्दोजहद इंशाअल्लाह लड़ेंगे। हमसे पहली नस्लें भी इसी जद्दोजहद के अंदर उन्होंने वक्त गुजारा है, उन्होंने जिंदगियां गुजारी हैं। इंशाअल्लाह हमारी भी नस्लें, आने वाली नस्लें भी पाकिस्तान के अंदर इस्लाम का गलबा देखना चाहती हैं, यहाँ पर आदलाना निज़ाम देखना चाहती हैं। मैं जरदारी को बताना चाहता हूँ, उन्हें तजवेरियों के मुंह खोल दिए हैं। अब वो वक्त गुजर गया, अब वो वक्त नहीं आएगा कि तेरे इन पैसों के नतीजे के अंदर तू हुकूमतों को तब्दील कर सके। हम तेरे ऊपर लानत करते हैं बेशुमार कि तू पाकिस्तान के ऊपर क्लाइम का वो टीका है जिसने पाकिस्तान की जमहूरियत को दागदार किया है। पाकिस्तान की जमहूरियत देखनी है तो मेरे साथ चलो, सिराजुल हक को देखो कि आज का पेशावर का वजीर खजाना भी सिराजुल हक को बताकर कहता है, बताइए इसकी मैशियत को कैसे बेहतर किया जाए। मेरे दोस्तों, अगर उस दौर को इस दौर के साथ कंपैरिजन किया जाए तो ये जमात इस्लामी का किरदार है। इस मुल्क के ऊपर जालिमों की हुकूमतें हैं और उनके ऊपर बैनुल-अक़वामी हुकूमत है जो इस हुकूमत को कंट्रोल करती है। हम इन सारी साजिशों को अच्छे तरीके से समझते भी हैं, इसको देखते भी हैं, इसका सत्तेबाब भी करेंगे कि नई नौजवान नस्ल, छोटे छोटे बच्चे आज। सियालकोट कामरान सुलहरी की रिपोर्ट के मुताबिक थाना हेड मराला पुलिस ने डकैती और राहज़नी के 20 वारदातों में मुलव्वस खतरनाक डकैत गैंग के 3 अरकान को गिरफ्तार कर लिया। 25 लाख रुपए मालियती माले मसरूका, 11 मोटरसाइकिलें, नकदी, कीमती मोबाइल फ़ोन्स और असला नाजायज़ बरामद। तफसीलात के मुताबिक DPO सियालकोट मोहम्मद हसन इकबाल की हिदायत सियालकोट पुलिस ने जराइम पेशा नासिर के खिलाफ क्रैकडाउन जारी कर रखा है। इस सिलसिला में SHO थाना हेड मराला सब इंस्पेक्टर इरफान ढिल्लू ने टीम के हमरा कार्रवाई अमल में लाते हुए डकैती की 30 से ज़ायद वारदातों में मुलव्वस 3 रुकनी खतरनाक
काका डकैत गैंग के सरगना समेत तीनों अफराद को गिरफ्तार कर लिया है। दौरान तफ्तीश मुलजमान के कब्जा से 11 अदद मोटरसाइकिलें, नकदी 2 लाख रुपए, 5 अदद मोबाइल फोन्स, जनरेटर, पानी वाली मोटरें, बैटरियां और वारदातों में इस्तेमाल होने वाला असला, पिस्टल, 30 बोर, 3 अदद बम, मुतअद्दिद गोलियां बरामद हुई हैं। गिरफ्तार मुलजमान से मजीद तफ्तीश जारी है, जिनसे मजीद बरामदगी अमल में लाई जाएगी। DPO सियालकोट मोहम्मद हसन इकबाल ने पुलिस टीम में शामिल अफराद और मुलजमान को डकैत गैंग को गिरफ्तार करने में तारीफी सर्टिफिकेट और नकद इनाम देने का ऐलान किया है। खबर शामिल करते हैं शेखुपुरा से इस्तेहकाम पाकिस्तान तहरीक के ऐलान पर तहरीक इंसाफ नजरियाती के मरकजी चेयरमैन अख्तर इकबाल डार ने कहा है कि जहांगीर तरीन सब्सिडी खाने कौमी खजाने को नुकसान पहुँचाने, सुप्रीम कोर्ट से नाअहल करार पाने, मुआशियत को गैर मुस्तकीम करने वाला कैसे इस्तेहकाम पाकिस्तान की बात करने का अहल हो सकता है। जहांगीर तरीन के इर्द गिर्द बैठने वाले सब सियासी भगोड़े हैं। तब्दीली इनकलाब लाते लाते सब अपने मौक़िफ़ भाग जाने। इन सब लोगों का सियासी दामन दागदार है। ये लोग ना ही किसी नज़रिया और सोच और फिक्र के साथ है, बल्कि किसी न किसी तौर पर करप्शन में मुलव्वस हैं। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने यहाँ सहाफ़ियों से गुफ्तगू के दौरान किया। इस मौके पर पार्टी अहदेदारान और कारकुनान की बड़ी तादाद भी मौजूद थी। अख्तर इकबाल डार ने कहा है कि नजरियाती बानी कारकुनान को पश्त डालते हुए गंदे तरीके से अरूज पाने वाली तहरीक इंसाफ अपनी पुरतशद्दुद और गंदी सियासत के बायस टूट फूट का शिकार हो चुकी है। जहांगीर तरीन जिस तरह जहाज में सियासी गंद भर कर लाया था, इसी तरह तकरीबन आधे से ज़ायद गंद वो अपने साथ ले गया है और आधा गंद आज भी इमरान खान के टोकरे में मौजूद है। शेखपुरा से आपको बताते चले, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वेलफेयर विंग के जनरल सेक्रेटरी सदर सोशल वेलफेयर कमेटी डिस्ट्रिक्ट जेल शेखपुरा चौधरी गुलफाम रियाज वर्क ने कहा है कि इस वक्त आम आदमी महंगाई की चक्की में पिस कर रह गया है। जब तक आम आदमी को रिलीफ नहीं दिया जाएगा, तब तक मुल्क में माशी अदम इस्तेहकाम ख़त्म ना हो सकता है। अगर मुल्क में जारी माशी अदम इस्तेहकाम को ख़त्म करना है तो हमें अपने मजदूर को वो माशी रिलीफ फराहम करना होगा, जिससे इसके घर का 2 वक्त का चूल्हा चल सके। मगर अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि बजट में आम आदमी के लिए कोई माशी रिलीफ नहीं रखा गया, जिससे मुल्क में महंगाई के साथ साथ मज़ीद माशी बहरान पैदा होगा। उन्होंने कहा कि आवाम को रिलीफ देने की महज बातें ही हैं। हुकूमती बजट से वाज़िया नज़र आ रहा है कि कौम को जो रिलीफ दिया जाएगा, इससे दुगना इनकी जेब से वापस निकाला जाएगा। हुकूमत मुल्क में सरमायाकारी करने में नाकाम रही है। इस दफ़ा भी मौजूदा हुकूमत की जानिब से अपनी नाकामियों का मलबा साबका हुकूमत पर डालकर झूठा ढिंढोरा पीटा गया है। शेखपुरा से आपको बताते चले, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के डिवीजनल सीनियर नायब सदर चौधरी मुनीर कमर वागा ने कहा है कि पीपल्स पार्टी की अवाम में जड़ें मज़ीद मजबूत हो रही हैं। अवाम में पार्टी की बढ़ती हुई पजीराई इस बात की गमाज़ी है कि पीपल्स पार्टी अवाम के मसाइल को हल करने में संजीदा है। हुकूमती इत्तेहाद होने के नाते पार्टी की आदत ने भरपूर खिदमात सर अंजाम दी हैं और मुश्किल हालात के बावजूद अवाम को रिलीफ की फराहमी की खातिर किरदार अदा किया। मौजूदा हुकूमत को जब इक़्तिदार मिला तो मुल्क में माशी सूरत हाल नाजुक मोड़ पर खड़ी थी। उन्होंने कहा कि पीपल्स पार्टी में नए शमूलियत इख्तियार करने वाले सियासी जमा को पार्टी कारकुनान दिल की अमीक गहराइयों से खुशामदीद कहते हैं। पीपल्स पार्टी पर अवाम का बढ़ता हुआ एतमाद इस बात की आइंदा हुकूमत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की होगी। उन्होंने कहा कि अवाम इस बात से बखूबी वाकिफ़ है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो वाहिद सियासी जमात है जिसको इक़्तिदार हमेशा मुश्किल हालात में मिला है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत हमेशा अवाम के एतमाद पर पूरा उतरी है। अवाम अब जान चुकी है कि पीपल्स पार्टी ही मतवस्त तबके की जमात है और यही जमात अल्लाह ताला की मदद से मुल्क को बहरानों से निकालने में कामयाब होगी। शेखपुरा से आपको बताते चले, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हल्का PP 141 के उम्मीदवार चौधरी तनवीर अहमद विर्क ने कहा है कि सियासत में इंतकाम को दवाम नहीं, मुफाहमत में आफियत है। PDM हुकूमत का साया जिस पर भी पड़ेगा, इसके साख यकीनन राख का ढेर बन जाएगी। पाकिस्तान और अफवाज पाकिस्तान का कोई मुतबादल नहीं। रियासत और अपने रियासती इदारों के साथ पाकिस्तानियों की वालहाना मोहब्बत किसी सन्नत की मोहताज नहीं। हुक्मरान अपने अपने निजी मुफाद के लिए तकसीम और इंतकामी की सियासत ना करें, वरना रियासत कमज़ोर होगी। अगर खुदा न खास्ता रियासत कमज़ोर हो गई तो इसका रियासती इदारों पर भी इंतहाई मुनफी असर पड़ेगा। सियासत में किसी भी तरह की मुदाखलत से गुरेज किया जाए। अचानक मार्ज वजूद में आने वाली जमात अचानक मादूम भी हो जाती है। जो सियासी जमात किसी नज़रिए की बजाय महज नज़रिया ज़रूरत के तहत बनाई जाए, वो ज़्यादा कामयाब नहीं हो सकती। उन्होंने कहा कि हुक्मरान इत्तेहाद में शरीकियाँ
نومولود سیاسی پارٹیوں کے پاس محض امیدوار نہیں، ووٹرز بھی ہونے چاہیے۔ 9 مئی کا افسوسناک دن ایک بند گلی ہے، آگے بڑھنا ہے تو اس سے باہر نکلنا ہوگا۔ حالیہ پرتشدد واقعات شفاف تحقیقات کے متقاضی ہیں، سچائی تک رسائی یقینی بنائی جائے۔ شیخ پورہ سے آپ کو بتاتے چلے، پاکستان مسلم لیگ نون پی پی 137 کے سینئر نائب صدر، سابق ممبر ضلع کونسل اور ممبر پی پی 138 حاجی طارق محمود ڈوگر نے کہا ہے کہ وفاقی حکومت عوام کی بہتری اور ملک کی ترقی و خوشحالی کے لیے بہتر فیصلے کر رہی ہے۔ وفاقی وزیر خزانہ نے ایک بہترین اور متوازن بجٹ پیش کیا ہے، جس میں وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی ہدایات پر عوام کو ریلیف دیا گیا ہے۔ پوری قوم کا وزیر اعظم کی عوام دوست پالیسیوں پر مکمل اعتماد ہے۔ منفی سیاست کرنے والے پی ٹی آئی کی سیاست ہمیشہ کے لیے ختم ہو چکی ہے۔ انہوں نے کہا کہ وفاقی بجٹ میں تاجروں، صنعت کاروں اور عام آدمی کو ریلیف دیا گیا ہے، جو اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ خدمت کی سیاست ہی مسلم لیگ نون کا شیوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ آج ملک اور قوم کو اتحاد کی ضرورت ہے۔ نون لیگ ملک کو درپیش چیلنجز سے نکالنے کے لیے قومی سطح پر وسیع تر اتحاد کی فضا قائم کرنے کے لیے سنجیدہ کوششیں کر رہی ہے۔ دشمن قوتوں کے مذموم عزائم ناکام بنانے کے لیے پوری قوم کو متحد و بیدار کرنا ہوگا۔ شیخ پورہ سے آپ کو بتاتے چلے، مدنی دسترخوان پروگرام کے چیف آرگنائزر اور سابق ایم پی اے حاجی محمد نواز نے کہا ہے کہ وطن عزیز کے دفاع کی ضامن ایٹمی پروگرام کے خلاف سازشیں ہو رہی ہیں۔ پاکستان اور اس کا ایٹمی پروگرام ہماری ریڈ لائن ہے۔ اس ملک کی بقا ایٹمی پروگرام سے وابستہ ہے۔ اس حوالے سے کسی قسم کا سمجھوتہ ملک کی سالمیت کے لیے خطرہ ہے۔ پاکستان کا ایٹمی پروگرام دشمن قوتوں کے ناپاک عزائم میں رکاوٹ ہے۔ پاکستان کے عوام ایٹمی پروگرام کے خلاف کسی قسم کی سازش کامیاب نہیں ہونے دے گی۔ ملک اس وقت شدید مشکلات سے دچار ہے۔ ضروری ہے کہ ہم اپنے ذاتی مفادات سے بالاتر ہو کر پاکستان کے لیے متحد ہو جائیں۔ انہوں نے کہا کہ سیاسی جماعتیں باہمی مفادات کو پس پشت ڈال کر ملک کو مضبوط اور مستحکم بنانے کے لیے کردار ادا کریں۔ ملکی دفاع اداروں پر حملے کرنے والے عناصر کے خلاف سخت کارروائی کی جائے۔ البتہ اگر کوئی بے قصور سیاسی کارکن گرفتار ہے تو اسے رہا کیا جائے۔ اور حوالے سے وفاقی حکومت کا عزم قابل ستائش ہے، لہٰذا قوم پر امید ہے کہ کسی بے گناہ کو سزا نہیں ملے گی اور کسی گنہگار کو چھوڑا نہیں جائے گا۔ شیخ پورہ سے آپ کو بتاتے چلے، پاکستان بیت المال ڈپارٹمنٹ کو فری بلڈنگ برائے ایس آر سی ایل اسکول فار ریہیبلیٹیشن آف چائلڈ لیبر کی فراہمی کے لیے مقامی ہوٹل میں تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس کی صدارت معروف سماجی شخصیت محمد شفیق مغل نے کی۔ اس موقع پر میاں جاوید محمود چاچو چودھری، رفاقت علی گل، کنور عمران، سعید رشید نجمی، سعید اقبال جنجوعہ، بیگم فرزانہ، مسعود اکبر خان نے اظہار خیال کیا، جبکہ ڈائریکٹر پاکستان بیت المال انجینئر محمد اعظم نے پاکستان بیت المال کے مختلف پروجیکٹس پر مفصل روشنی ڈالی اور بیت المال کی سروسز، خدمات، طریقہ کار پر آگاہی رپورٹ سامعین کے سامنے اپنی گفتگو کے دوران پیش کی۔ محمد شفیق مغل نے کہا ہے کہ چائلڈ لیبر کے حوالے سے ہماری تنظیم عرصہ دراز سے مشینری جذبہ کے تحت کام کر رہی ہے، جس میں بڑی خاطر خواہ کامیابیاں حاصل ہوئی ہیں۔ اس سلسلہ میں پاکستان بیت المال سمیت دیگر اداروں اور شخصیات کا تعاون مثالی رہا ہے۔ ڈپٹی ڈائریکٹر پروجیکٹ منصور الحسن نے شرکاء کا شکریہ ادا کیا۔ اس موقع پر اسسٹنٹ ڈائریکٹر پاکستان بیت المال شیخ پورہ جاوید اقبال، ونگز ڈائریکٹر انجینئر محمد اعظم اور محمد شفیق مغل نے ایس آر سی ایل اسکول فار ریہیبلیٹیشن آف چائلڈ لیبر کے لیے فری بلڈنگ کا ایم او یو بھی سائن کیا۔ اسلام آباد سے آپ کو بتاتے چلے، بیورو چیف معلوماتین کی رپورٹ کے مطابق وفاقی حکومت نے جمعے کو دفاعی بجٹ میں تقریباً 16% اضافے کی تجویز پیش کی، کیونکہ پاکستان کو اندرونی اور بیرونی سلامتی کے چیلنجز کا سامنا ہے۔ بجٹ دستاویز سے پتہ چلتا ہے کہ 2023 اور 24 کے لیے دفاعی اخراجات 1804 بلین روپے ہوں گے، جبکہ 1591 بلین روپے کی نظر ثانی شدہ دفاعی اخراجات کے مقابلے میں سبکدوش ہونے والے مالی سال کے لیے مختص کیے گئے تھے۔ مبصرین کا خیال ہے کہ گزشتہ سال ریکارڈ مہنگائی اور ڈالر کے مقابلے روپے کی قدر میں کمی کے پیش نظر 15.7% اضافہ جائز ہے۔ بیورو چیف معلوماتین کی رپورٹ کے مطابق وزیر خزانہ اور محصولات اسحاق ڈار نے جمعے کو کہا کہ اتحادی حکومت اپنے دو طرفہ قرضوں کی تنظیم نو کے لیے دوست ممالک سے بات چیت کر رہی ہے، کیونکہ اس کے مالی معاملات میں نقدی کی کمی ہے۔ قومی اسمبلی میں خسارے کا بجٹ پیش کرنے کے بعد جیو نیوز کے پروگرام آج شاہ زیب خانزادہ کے ساتھ میں گفتگو کرتے ہوئے ڈار نے کہا کہ صاف کہوں
حکومت قرضوں کی تنظیم نو پر کام کر رہی ہے اور ہمارے خود مختار ذخائر جو ہر سال رول اوور ہوتے ہیں جاری رہیں گے۔ اندر گھمایا جا رہا ہے مستقبل۔ فن منڈار نے کہا ہے کہ وہ بال کٹوانے کے استعمال کے خلاف ہیں کیونکہ کسی کو یہ بتانا شرمناک ہے کہ ہم نے 100 ارب روپے نہیں دے سکے جو ہم پر واجب ہیں۔ اگر ہم نے رقم ادھار لی ہے تو ہمیں اسے واپس کر دینا چاہیے۔ انہوں نے مزید کہا کہ تنظیم نو کچھ برا نہیں تھا۔ انہوں نے کہا کہ ملک اپنے نقد و بہاؤ کو بہتر بنائے گا اگر وہ اپنے مفاد کو پورا کرنے کے قابل ہو جائیں اور اصل ادائیگیوں کو روک سکے۔ شامل کرتے ہیں اسلام آباد سے بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق پاکستان آرمی ایکٹ 1952 کے تحت شہریوں کے مقدمے کو چیلنج کرنے کے لیے سول سوسائٹی کے اراکین کی جانب سے ہفتے کے روز سپریم کورٹ میں ایک آئینی درخواست دائر کی گئی۔ یہ دونوں قوانین احتجاجی توڑ پھوڑ کرنے والوں اور فسادیوں کو سزا دینے کے لیے استعمال کیے گئے ہیں جنہوں نے ریاستی اور فوجی تنصیبات پر حملہ کیا تھا، بشمول جناح ہاؤس جو اس وقت لاہور کور کمانڈر ہاؤس کے طور پر کام کرتا ہے اور فوج کے جنرل ہیڈ کوارٹر کو رہائشی اور دیگر نقصانات کے علاوہ حراست اور فوج سے وابستہ سرکاری احاطے 9 اور 10 مئی کو ایڈوکیٹ فیصل صدیقی کے توسط سے دائر کی گئی درخواست میں قانون کے کچھ سوالات اٹھائے گئے ہیں جو اسے بنیادی حقوق کے نفاذ کے لیے اہم سمجھتے ہیں۔ بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق ایس ایس پی انویسٹیگیشن زنیرہ اظفر نے راولپنڈی پولیس کے تفتیشی افسران کو تفتیش کے اخراجات کی مد میں 28 لاکھ روپے سے زائد کی رقم بذریعہ کراس چیک دی۔ تفتیشی فنڈز کی بروقت ادائیگی کا مقصد تفتیش کے معیار کو بہتر اور شفاف بنانا اور تفتیش میں درپیش مالی مسائل کا حل ہے۔ بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق اسلام آباد کیپٹل سٹی پولیس آفیسر ڈاکٹر اکبر ناصر خان کے احکامات پر اسلام آباد کیپٹل پولیس کے اہلکاروں کا بنیادی پروموشن ٹیسٹ پولیس لائن ہیڈ کوارٹرز میں منعقد ہوا۔ ایس ایس پی لا اینڈ آرڈر گلفام ناصر کی سربراہی میں پرنسپل کیپٹن پولیس کالج اور دیگر افسران پر مشتمل بورڈ نے امتحان کی مکمل نگرانی کی۔ سی پی او لا اینڈ آرڈر شاکر حسین داوڑ کی زیر نگرانی امتحان کے لیے باقاعدہ بورڈ تشکیل دیا گیا ہے جو شفافیت کو برقرار رکھتے ہوئے امتحان سے متعلقہ تمام امور سر انجام دے گا۔ بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے ہفتے کے روز کہا ہے کہ پاکستان اپنے دو طرفہ قرضوں کی تنظیم نو کے امکان پر کام کر رہا ہے۔ قطع نظر اس کے علاوہ اپنا آئی ایم ایف جائزہ کامیابی سے مکمل کر لیتا ہے لیکن اس بات کا اعادہ کیا کہ وہ پیرس کلب کے قومی قرض دہندگان سے رجوع نہیں کرے گا اور نہ ہی بال کٹوانے کی کوشش کرے گا۔ ہم دیکھیں گے کہ معاملات کیسے چلتے ہیں۔ ڈار نے 2023-24 کے مالی سال کا بجٹ جاری کرنے کے ایک دن بعد صحافیوں کو بتایا کہ اس بات کا حوالہ دیتے ہوئے آیا قرضوں کی تنظیم نو کی جائے یا دوبارہ پروفائل کی جائے کیونکہ پاکستان آئی ایم ایف سے اپنے رکے ہوئے بیل آؤٹ فنڈز کی بارے میں بات کرتا رہتا ہے۔ ڈار نے کہا کہ دونوں صورتوں میں ہم دو طرفہ قرض دہندگان سے بات کریں گے۔ وزیر نے برقرار رکھا کہ ملک سے معاشی کمزوری پر کامیابی سے قابو پا لیا ہے جس کے نتیجے میں کسی بھی مزید کمی کو روک دیا گیا ہے۔ وزیر آباد احمد نگر روڈ پر ساروکی کے قریب تیز رفتار موٹر سائیکل بے قابو ہو کر گرنے سے 2 طالب علم جاں بحق ہو گئے۔ دونوں دوست اپنے گھر سے ڈیرہ پر جا رہے تھے۔ ساروکی کے قریب موٹر سائیکل کا ٹائر بلاسٹ ہو گیا۔ بیورو چیف وزیر آباد کے نواحی علاقہ ساروکی کے رہائشی 2 طالب علم دوست ابو سفیان اور محمد ذیشان اپنے موٹر سائیکل پر احمد نگر روڈ کے قریب ساروکی اپنے ڈیرہ پر جا رہے تھے کہ تیز رفتار موٹر سائیکل کا ٹائر بلاسٹ ہو گیا اور موٹر سائیکل بے قابو ہو گیا۔ دونوں دوست سڑک پر گر کر شدید زخمی ہو گئے جن کو سول اسپتال وزیر آباد منتقل کیا گیا، تاہم دونوں دوست زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے جاں بحق ہو گئے۔ پولیس نے ضروری کارروائی کے بعد نعش ورثاء کے حوالے کر دی ہے۔ 22 سالہ نوجوان طالب علموں کی موت پر علاقہ کی فضا سوگوار ہو گئی۔